अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया कौल और मैं हूँ मुताहिर जलीस खान। हेडलाइंस आप जान चुके, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और अहम खबर से आपको आगाह करें। सरगोदा में पुलिस ने कार्रवाई करके मुगवी को बाजियाब करा लिया है। फायरिंग के तबादले में एक मुलजिम हलाक हो गया। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे जहूर शाहिद से। जहूर, बताइएगा पुलिस की जानिब से कामयाब कार्रवाई की गई। जी, ये ठेकेदार मुजम्मल, इसको गुज़श्ता रोज अगवा किया गया और रिहाई के बदले में तावान की डिमांड की गई। तो पुलिस ने जो जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए मुलजिमा का सुराग लगाया और मुगवी को बायाब करवाया। एक मुलजिम को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया और उसके 2 साथी जो है वो फरार होने में कामयाब हो गए। नाकाबंदी पर पुलिस के रोकने पर उन्होंने फायरिंग की और एक आमिर शहजाद नामी जो मुलजिम है वो हलाक हो गया, जबकि दूसरे मुलजिम की तलाश जारी है। शाहिद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। साहने मरी के बाद मामूलाती जिंदगी ताहाल मुकम्मल बहाल नहीं हो सके। सड़कों से बर्फ हटा दी गई है। वापडा और आइस्को का हमला भी बिजली बहाली के अमल में मसरूफ है। दूसरी तरफ बर्फबारी फिर से शुरू हो गई है, जिसके बाद सर्दी में भी इजाफा हो गया है। देखते हैं ये रिपोर्ट। मरी के हालात मामूल पर लाने के लिए कोशिशें जारी हैं। सड़कों से बर्फ हटा दी गई, राब्ता सड़कों को भी साफ कर दिया गया। बिजली फराहमी को यकीनी बनाने के लिए एहलकार कोशां हैं। पिंडी पॉइंट, सनी बैंक, जीका गली, गड़ियाल, माल रोड और बाड़ियां समेत कई इलाकों में बिजली बहाल हो चुकी। 70% से ज्यादा शहरी इलाकों में बिजली बहाली का काम मुकम्मल कर लिया गया। हमारा अब एरिया जो घड़ियाल है वो चल चुका है। सनी बैंक, हमारा पूरा माल रोड, उसके बाद पिंडी पॉइंट से लेकर आगे हमारा कुछ बाड़ियों का एरिया है वो रिस्टोर हो चुका हुआ है और हमारा 70% एरिया अल्हम्दुलिल्लाह बहाल हो गया। वापडा हुकाम का कहना है कि दही इलाकों को बिजली की फराहमी के लिए मिनहाज ग्रिड की बहाली का काम जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। तकरीबन सारा अर्बन एरिया हमारा चल रहा है। कोई 30-25% हमारा एरिया बंद है, जिसपे हम अभी जो रूरल एरिया को फीड कर रहे हैं। मिनहासा कोई हमारा ग्रिड है वो बंद है, उस पे से 4-5 फीडर है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि वो भी हम कल शाम तक, नहीं तो परसों अर्ली सुबह तक हम उसको भी रिस्टोर करेंगे। मरी के बलाई इलाकों और नथिया गली में आज एक बार फिर बर्फबारी हुई, जिसने सर्दी की शिद्दत में इजाफा कर दिया। बुरेवाला में 2 मंजिला मकान में आग लग गई। रेस्क्यू अमले ने बर वक्त पहुंचकर मकान में मौजूद अफराद को बाहिफाजत बाहर निकाल लिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा आज न्यूज मियां शाहिद सलीम से। शाहिद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं और कितना नुकसान हुआ? जी बिल्कुल मताहिर, मैं आपको बताता चलूं कि बुरेवाला शहर के वस्त में वाकई ये रहायशी आबादी है एम ब्लॉक। वहां पर जो है 2 मंजिला मकान में अचानक जो है वो आग भड़क उठी। आग की शिद्दत जो है वो तेज होने की वजह से उसने देखते ही देखते पूरे मकान को जो है अपनी लपेट में ले लिया। आतिशबाजी के वाकये की इत्तला मिलने पर रेस्क्यू के जो फायर फाइटर्स हैं उन्होंने मौका पर पहुंचकर आग को बुझाने के लिए इकदाम करना शुरू कर दिए, जबकि उस मकान में मौजूद खवातीन और बच्चों समेत जो अहले खाना है उन्हें बाहिफाजत जो है वो बाहर निकाल लिया गया। जबकि आग की शिद्दत ज्यादा होने की वजह से मुलहिका जो मकान है उसे भी आग जो है उसे अपनी लपेट में ले सकती है, जिसकी वजह से ये जो फायर फाइटर जो है वो तेजी से अपना काम जो है वो कर रहे हैं। जबकि इब्तदाई तौर पर जो मालूमात हुई है वो ये है कि आग जो है वो आतिशबाजी की वजह से लगी है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मियां शाहिद सलीम, तफसीलात से आपने आगाह किया। शाहजेब कत्ल केस का मरकजी मुजरिम शाहरुख जतोई निजी अस्पताल से जेल मुंतकिल। जेल सराय के मुताबिक शाहरुख जतोई ने तकरीबन 20 माह से ज्यादा अरसा अस्पताल में गुजारा। तफसीलात जानते हैं आज उसके नुमाइंदे फैजान जलीस से। फैजान जलीस, बताइएगा क्या मामला है? शाहरुख जतोई 20 महीने तक अस्पताल में रहे। जी बिल्कुल इसी तरीके की सूरत हाल है। रिटायर्ड डीएसपी के बेटे शाहजेब कत्ल केस के मरकजी मुलजिम शाहरुख जतोई को जो है वो जेल मुंतकिल किया गया था अदालती अहकामात पर। लेकिन अहम इंकशाफात जब ये सामने आए कि शाहरुख जतोई जो कि जेल के बजाय अस्पताल में आराम फरमाते, गिजरी में वाक़ निजी अस्पताल की बालाई मंजिल पर बाकायदा तौर पर इनको एक कमरा जो है वो बुक करा के जो है वो दिया गया था, जहाँ पर ये 20 माह से मौजूद थे। और जब ये खबर और जब ये वाक़ सामने आया तो उसके बाद जो है वो शाहजेब कत्ल केस के मुलजिम शाहरुख जतोई को जो है वो अस्पताल से जेल मुंतकिल कर दिया गया है। ताहम जेल जराये का ये दावा है कि 20 माह तक जो है वो अस्पताल में इनको जो है वो रखा गया और उसके बाद जब ये वाकया, जब ये सूरत हाल सामने आई तो उसके बाद दोबारा इनको जेल मुंतकिल कर दिया गया है। ये बताइएगा हॉस्पिटल इंतजामिया का क्या बताना है, किस वजह से इन्हें वहां रखा गया? 20 महीने क्या ऐसी तबीयत खराब रही?
जी बिल्कुल, अस्पताल हुक्काम का ये कहना है कि बाकायदा तौर पर महकमा दाखिला का कोई लेटर था, वो अस्पताल में जो है वो पेश किया गया, और जब महकमा दाखिला किसी मुल्जिम को इजाजत देता है तो इस सूरत में मुल्जिम को जो है वो बीमार होने की सूरत हाल में अस्पताल में जो है वो मुंतकिल किया जाता है। 20 माह और उससे ज्यादा माह भी जो है वो किसी भी मुल्जिम को बीमार होने की सूरत में जो है अस्पताल में रखा जा सकता है। तमाम अस्पताल ज़राए का ये कहना है कि जेल हुक्काम की जानिब से जिनकी जानिब से मुल्जिम को अस्पताल लाया गया था, वहां पर महकमा दाखिला का नोटिफिकेशन पेश किया गया, उसके बाद ये अस्पताल की जानिब से नोटिफिकेशन में क्या लिखा था कि अगर मामला जैसे ही उठता है, मंजर आम पर आता है, तो फौरन इनको वापस जेल भेज दिया जाएगा? जी बिल्कुल, अस्पताल हुक्काम का तो यही कहना है कि महकमा दाखिला का नोटिफिकेशन था कि मुल्जिम की तबीयत खराब है और इनको बीमार होने की सूरत में अस्पताल लाया गया है, लेकिन जरा ये कहते हैं कि इसके पीछे बाकायदा तौर पे बासर अफराद का हाथ हो सकता है। शाहजेब कत्ल केस के मरकजी मुल्जिम शाहरुख जतोई को इससे कबल भी जो है वो जेल अस्पताल में बीमार होने की सूरत में लाया गया था, उसके बाद दोबारा जेल मुंतकिल किया गया था, लेकिन 20 माह से जायद का ये वक्त बताया जाता है कि अस्पताल में जो है वो आप बता रहे हैं महकमा दाखिला की जानिब से नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसके तहत इन्हें अस्पताल में रखा गया, लेकिन अस्पताल में इनका इलाज भी हुआ होगा, डॉक्टर्स ने इनको देखा भी होगा, तो डॉक्टर्स ने कुछ बताया वाकई कोई तिब्बी सहूलियात दी जा रही थी इनको या कोई बीमारी थी, क्या तबीयत खराब थी? जी बिल्कुल, कमर के मोरों का दर्द बताया जाता है। बीच में 20 माह के दौरान मुताबिक बार जो है वो इनको चेस्ट इन्फेक्शन के हवाले से भी जो है वो इनकी जानिब से शिकायत की गई। कमर मोरों में जो है वो दर्द था और इसी बिना पर जो है वो अस्पताल हुक्काम की जानिब से इनका जो है वो इलाज किया जा रहा था। विंची अस्पताल जो कि गिजरी में वाक़ है, उसकी बलाई मंजिल पर जो है वो कमरे में इनको जो है वो जगह दी गई थी, लेकिन जब ये तमाम मामला सामने आया तो हुक्काम का ये भी कहना है कि जब मामला मंजर आम पर आया तो एक दफा फिर हॉस्पिटल से जेल मुंतकिल कर दिया गया। हमें अपडेट कर रहे थे फैजान, बहुत शुक्रिया आपका। और अभी आपको बताएं, कराची की जहांगीर रोड की वही पुरानी कहानी कई माह गुजरने के बावजूद सड़क ज़बूहाली का शिकार है। कराची से अनुषा जाफरी रिपोर्ट करेंगी। साल बदल गया लेकिन कराची की मसरूफ तरीन शाहराह जहांगीर रोड का हाल न बदला। सड़क अब भी टूट फूट का शिकार है। पीटीआई एमएनए फंड से गुज़िश्ता साल तामीराती काम हुआ, लेकिन कुछ माह बाद ही सड़क फिर से खस्ता हाल हो गई। शहरी इंतजामिया पर फट पड़े, कहते हैं सड़क की तामीर पर भी सियासत की जा रही है। कोई तो आए इस रोड का तो कोई हाल करे। यहाँ से लोग मजबूर बेचारे किसी हॉस्पिटल में जा रहे होते, मेन शाहराह है ये, यहाँ का हाल ऐसे है तो हम क्या करें। आजकल सिलसिला चलता है व्हाट्सएप का, जरा सा माल गिरा है व्हाट्सएप बनाया ओके बस खत्म हो गई बस। देखें कितने लोग इसमें गिरे, कितने मिले। यहाँ आए दिन रोजाना हादसा, डेली हादसा होते हैं, कोई देखने वाला नहीं। इख्तिदार की जंग है ये, वो अपने नंबर, लेकिन पब्लिक पिस रही है। ये लोग जो है ये रोड का बुरा हालात है ना, हर लोग परेशान हो जाते हैं। इस जगह पे रास्ते पे जो ना घर काम पहुंचने पे जो ना टाइम लग जाता है। पीटीआई रहनुमा खुर्रम शेर जमान से आमिर लियाकत की कारकर्दगी का पूछा गया तो उन्होंने सिंध हुकूमत पर जिम्मेदारी डाल दी। ये तमाम कामों की जिम्मेदारियां सूबाई हुकूमत की हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सूबे सिंध के अंदर ऑपोजिशन में है। ये नालायक जो इनके मिनिस्टर्स बैठे हैं, इनका काम है। बिलावल पूछे ना, जो जोकर्स अपने साथ बिलावल बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है अपनी सीधे हाथ और उल्टे हाथ पे, उन जोकर से, उन लूजर से पूछे तो सही कि आवाम की खिदमत क्यों नहीं कर पा रहे सिंध में। ये सड़क कई बार तामीर हुई लेकिन 6 महीने से ज्यादा नहीं चली और फिर हर बार अजियत शहरियों को ही झेलना पड़ी। साल 2021 पीटीआई एमएनए फंड से तामीर की जाने वाली जहांगीर रोड की ये सड़क इस तरह तामीर की गई कि 1 साल बाद यहाँ से गुजरने वाला हर शहरी इंतजामिया को दुहाइयाँ देता नजर आ रहा है। कैमरामैन शाहदत बलोच के साथ अनुषा जाफरी, आज न्यूज, कराची। ननकाना साहब में पुलिस ने महकमा सेहत के मुलाजिम के कत्ल में मुलव्वस 3 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। डीपीओ मंसूर अमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि मुल्जिमान ने महकमा सेहत के मुलाजिम साहिर हमीद को अगवा करके 5 लाख रुपए तावान वसूल किया। मुल्जिमान ने शनाख्त से बचने के लिए मखवी को कत्ल करके लाश नहर में फेंक दी थी। उनकी लाश मिलने के 24 घंटे के अंदर मुकदमा ट्रेस कर लिया है और इसमें 3 अदद मुल्ज़मान जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए गए हैं। जिस तरह से सारी टीम ने सारे रिसोर्सेज, पूरे ननकाना के रिसोर्सेज इकट्ठे करके इस केस को ट्रेस करना हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी थी, उसी तरह से इंशाअल्लाह जिन्होंने ये किया है उनको इबरतनाक करार वाकई सजा दिलवाना और जो इस किस्म के मुल्ज़मान को कैफरे किरदार तक
ایک بہت ہی اچھی تفتیش کے ذریعے پہنچانا یہ بھی ہماری ٹاپ پرائورٹی ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کموکی کے علاقے راجے والا میں مبینہ پولیس مقابلے میں 2 ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ہیڈ کانسٹیبل شہزاد ڈیوٹی کے بعد گھر جا رہا تھا کہ ڈاکوؤں نے لوٹ مار کی کوشش کی، جس پر شہزاد نے فائرنگ کر دی۔ فائرنگ سے ایک ڈاکو زخمی ہوا جبکہ دوسرے نے فرار ہونے کی کوشش کی، تاہم پولیس کی نفری نے موقع پر پہنچ کر دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ادھر خانیوال میں گیس کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ سے گھریلو صارفین کے ساتھ ساتھ ہوٹل مالکان بھی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی پر بات کرتے ہیں آج نیوز کے نمائندے محمد اشرف سے۔ محمد اشرف، بتائیے گا گیس بحران کی کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل، خانیوال سمیت میاں چنو میں بھی گیس کا بحران شدت اختیار کرتا جا رہا ہے، جہاں گیس نہ ہونے کی وجہ سے کمرشل صنعتیں اور ہوٹل مالکان بھی پریشان نظر آ رہے ہیں۔ وہیں پر گھریلو خواتین کو بھی خاصی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ طلباء و طالبات، کاروباری افراد اور ملازمین بھی گیس نہ ہونے کے باعث بغیر ناشتے کے اپنے اداروں میں جانے پر مجبور ہیں، اور گیس نہ ہونے کی وجہ سے LPG گیس سلنڈر اور لکڑیوں کی مانگ میں بھی اضافہ ہو گیا ہے، اور وہ شہریوں سے من مانے ریٹ وصول کر رہے ہیں، جبکہ شہری پہلے سے ہی مہنگائی کی چکی میں پسے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تاہم شہریوں نے وزیر پیٹرولیم اور MD گیس سے گیس کی فوری فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ جی خبر شامل کریں گے ٹنڈو محمد خان سے، جہاں پر 2 ماہ قبل قتل ہونے والے شخص کی لاش قبر سے غائب کر دی گئی ہے۔ عدالتی حکم پر پولیس کی نگرانی میں قبر کشائی کی گئی، جس پر انکشاف ہوا کہ قبر میں لاش موجود نہیں۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں نمائندہ آج نیوز محمد انصار سے۔ جی بتائیے گا انصار۔ جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں ٹنڈو محمد خان کی UC لاکھاٹ کے گاؤں محمد ڈھول کے قبرستان میں، جہاں پر عدالت حکم پر 2 ماہ قبل قتل ہونے والے محمد بخش ڈھول کی لاش کی قبر کشائی کی گئی ہے، جبکہ یہاں سے اس کی لاش برآمد نہیں ہوئی ہے۔ یہاں پر لواحقین موجود ہیں، ان سے بات چیت کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے۔ ہمارا نوجوان 2 ماہ پہلے قتل ہوا تھا، اور ان کی جو ڈیتھ باڈی تھی وہ گنے کے فصل سے ملی، اور ہم نے پولیس کو اطلاع کیا، پولیس آئی، ضروری کارروائی کے بعد ہم نے ان کو دفنا دیا۔ آج قبر کشائی کی، ان میں سے نکلا کچھ بھی نہیں ہے، خالی لکڑی نکلی ہے۔ یہی کہنا ہے کہ 2 ماہ قبل ان کے ایک نوجوان محمد بخش ڈھول کو بے دردی سے قتل کیا گیا، اور 25 روز بعد اس کی لاش بھی قبر سے گم کر دی گئی اور لاش کی بے حرمتی بھی کی گئی، جبکہ آج عدالت حکم پر قبر کشائی کی گئی ہے تو یہاں سے لاش برآمد نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے اس معاملے کا نوٹس لینے اور انصاف و تحفظ فراہم کرنے کی اپیل کی ہے۔ جی کوئٹہ پریس کلب کے باہر میڈیکل کے طلباء کا احتجاج 32ویں روز بھی جاری ہے۔ طلباء میڈیکل کالجز میں داخلے کے طریقہ کار کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومت نے 15 جنوری تک مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے، لیکن اگر اس کے بعد بھی معاملات حل نہ ہوئے تو پھر ریڈ زون جا کر دھرنا دیا جائے گا۔ مظاہرین کا مطالبہ ہے کہ پاکستان میڈیکل کمیشن کی جانب سے رجسٹریشن ٹیسٹ قانون کو منسوخ کیا جائے۔ بھل صفائی کے نام پر بدین کی نہروں کا پانی بند کر دیا گیا ہے، جس کے باعث پینے کا پانی بھی دستیاب نہیں ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ آج نیوز عمران عباس سے۔ بالکل، بدین میں اس وقت پانی کی شدید قلت ہے، پینے تک کا جو پانی ہے وہ موجود نہیں ہے۔ وجہ یہی ہے کہ ہر سال ماہ دسمبر میں بل صفائی کے نام پر پانی جو ہے وہ بند کر دیا جاتا ہے، اور اس وقت بھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میں ایک شہر سے گزرنے والی نہر میں موجود ہوں۔ اس نہر کا پانی جو ضلع بدین کی تقریباً 6 لاکھ سے زائد آبادی کو جو ہے وہ پانی فراہم کرتا ہے، لیکن گزشتہ 10 روز سے اس نہر میں پانی نہیں ہے، اور ابھی بھی بتایا جا رہا ہے 2-4 روز مزید لگیں گے۔ اس نہر میں پانی کی قلت کے باعث اس وقت جو واٹر سپلائی کے تالاب ہیں وہ بھی مکمل طور پر خالی ہو چکے ہیں، جس کے باعث شہری جو ہیں وہ پانی کے استعمال سمیت پینے کے پانی کے لیے بھی شدید پریشان ہیں۔ یہاں پر بل صفائی تو ہمیں کہیں بھی نظر نہیں آتی ہے۔ یہاں پر نہروں کی حالت ایسی ہے کہ پانی جو ہے وہ جہاں بھی سپلائی ہوگا وہ بدبودار ہوگا، لیکن بل صفائی نہیں کی گئی ہے۔ اس کے نام پر پانی بند کر کے یہاں پر ضلع بدین کی عوام کو پریشان ضرور کیا جا رہا ہے۔ جی حافظ آباد پولیس نے قتل کے ملزم کا 16 سالہ بعد دبئی سے گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم مبشر 2005 میں ذمہ دار باتے خان کو قتل کر کے بیرون ملک فرار ہو گیا تھا۔ پولیس کی خصوصی ٹیم نے انٹرپول کی مدد سے ملزم کی گرفتاری یقینی بنائی ہے۔ ننکانہ صاحب میں کھاد کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے۔ کاشتکاروں نے گندم بحران کا خدشہ ظاہر کر دیا ہے۔ اس حوالے سے چودھری افضل حق رپورٹ کر رہے ہیں۔
جی نئے پاکستان میں کسانوں کا استحصال کوئی نئی بات نہیں. کھاد بحران سے کسان خوار ہو کر رہ گئے ہیں. کھاد ڈیلر نے رات کی طریقے میں من مانے ریٹس پر کھاد بیچنا شروع کر دی ہے. کسانوں کا کہنا ہے کہ اگر بر وقت کھاد فراہم نہ کی گئی تو فصلیں تباہ ہو جائیں گی, جس سے گند بحران پیدا ہو جائے گا. چھوٹے چھوٹے زمیندار 2 ایکڑ کوئی 4 ایکڑ کوئی 5 ایکڑ ہے تے سانو کھاد دا بڑا بحران ہے کہ سانو کھاد نہیں مل رہی. اسی ننکانہ شہر میں جاندے ہیں تے سانو کوئی کھاد نہیں دے رہا کوئی ڈیلر. رات دی تاریخی دے وچ سانو کھاد جڑی ہے اوہی کھاد جڑی ہے 2800 3000 دے وچ ملدی ہے تے صبح سانو ساری دیہڑی او سن لائناں چ لائی رکھدے نے تے لائناں چ لا کے تے سانو شام نو آندے بھی کھاد کونی ہے. وہ ہے جڑی ضلعی انتظامیہ جڑی اپنا وہ سوئی ہوئی وہ سانو پوچھ لی زمینداراں نو. وزیر اعظم اگے ساڈی درخواست ہے کہ ساڈی کوئی زمینداراں دی کوئی چھان بین کیتی جائے کہ انہاں نو کھاد ملدی ہے یا نہیں ملدی. جی کسانوں نے وزیر اعظم عمران خان سے کھاد بحران کا فوری نوٹس لینے اور کھاد کی فراہمی کو مقررہ ریٹوں پر یقینی بنانے کا مطالبہ کیا ہے. جی پنجاب بھر کی طرح شجاع آباد میں بھی یوریا کھاد کی قلت سے کاشتکار پریشان دکھائی دے رہے ہیں. مزید جانتے ہیں آج اس کے نمائندے راؤ زاہد سے. میں موجود ہوں ویئر ہاؤس کے باہر, جہاں کاشتکار کھاد کے اصول کے لیے آئے ہوئے ہیں. پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والے کاشتکار سونا یوریا کھاد کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں. میرے ساتھ ایک کاشتکار موجود ہیں, آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی بتائیے گا کھاد کے لیے آپ کو کیا مسائل ہیں؟ سویر سے آئے زراعت افسر دفتر انہوں نے آ کے بھائی اتنے کن جرا افسر چھٹی دے مار ملک فلاک شیر اندر بعد اساں 2 گھنٹے اتنے کن دار بدار دھکے کھا دین. ادھر تھے کالی پول ایک ٹرالا آیا کھڑے اتنے کے نمنجو ٹرالا آن کے روکے ہڑتال کی تھی, روڈ بلاک کی تھی. پولیس آ گئی, انہیں آخر روڈ کلیئر کرو تو آپ کو کھاد مل سی. اندر بعد اصا روڈ کلیئر کر دیتے, سارے کو شناختی کارڈ گھن کی دینے اندر اپنے کو رکھ دیتے. اصا وہ دھکے کھا دے رہے ہیں, من مانی کریں دے پین. فلاک شہر دا اتو کن پرچی آندی ہے 20 بوریاں دی 30 بوریاں دی وہ چلا دینن. کوئی پولیس والا آویں دے 10 بوریاں 20 بوریاں دے دینن. جی آپ نے سنا کہ گورنمنٹ ریٹ سے زیادہ کھائے 1768 روپے ریٹ ہے, جبکہ 1800 روپے میں انہیں کھاد دی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب اس بات کا نوٹس لیں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ کاشتکاروں کو کھاد فراہم کی جائے. جی جہانیہ میں کھاد کا بحران شدت اختیار کر گیا ہے. لائنوں میں لگنے کے باوجود کھاد نہ ملنے پر کسانوں نے احتجاج کیا اور محکمہ زراعت کے افسران کا گھیراؤ کر لیا. اس موقع پر ایک پولیس اہلکار نے کسان پر تشدد کیا اور فرار ہو گیا. کسانوں کا کہنا ہے کہ معاملے پر اعلیٰ حکام نوٹس لیں اور کھاد کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے احکامات بھی جاری کیے جائیں. نوشہرہ میں ماربل انڈسٹریز کی جانب سے فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پر ٹیکس کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. تفصیلات جانتے ہیں آج کے نمائندے افتخار خان سے. جی افتخار. جی بالکل, ماربل انڈسٹری کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ جاری ہے. احتجاجی مظاہرہ جو ہے وہ فیول ایڈجسٹمنٹ جو حکومت کی جانب سے بلوں میں اضافہ کیا گیا ہے, جو کہ ظالمانہ ٹیکس بھی جو ماربل انڈسٹری پہ لگائے گئے ہیں, کے خلاف جو احتجاجی مظاہرہ جاری ہے. مردان نوشہر جی ٹی روڈ پارک قسم ٹریفک کے لیے بند کیے گئے ہیں. ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں جو مزدور ہے وہ بے روزگار ہونے کا خدشہ ہے, کیونکہ جب یہ اتنے ظالمانہ ٹیکس لگائیں گے جائیں گے, فیول ایڈجسٹمنٹ کے نام پر ٹیکس جو ہوگا وہ لگایا جائے گا, تو اس سے ہزاروں کی تعداد میں جو مزدور بے روزگار ہو جائیں گے. ہم کارخانے بند کر دیں گے. اگر ہمارے مطالبات نہیں مانے گئے تو ہم اسلام آباد تک یہ احتجاج جو ہے وسیع کریں گے. مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو منتخب نمائندے ہیں وہ اسمبلی میں بل پاس کریں کہ فیول ایڈجسٹمنٹ کا جو غیر قانونی ٹیکس ہے وہ اس کو ختم کیا جائے. ان کا یہی مطالبہ ہے کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے تو یہ ہمارا جو احتجاج ہے اسلام آباد تک وسیع ہو جائے گا. جی خانیوال کی تحصیل میاں چنو میں گھریلو رنجش پر بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق ملزم نے اپنے بھائی کو قتل کر کے اس کی لاش نہر میں پھینکی اور اپنے بھائی کی گمشدگی کا بہانہ کرتا رہا. پولیس نے ملزم سے تفتیش کی تو اس نے اعتراف جرم کر لیا. دنیا پور میں انتظامیہ کی غفلت کے باعث عوامی پارک تباہ ہو گیا. مزید جانتے ہیں آج اس کے نمائندے زاہد محمود سے. جی بالکل, ہم اس وقت دنیا پور چلڈرن پارک میں موجود ہیں. یہاں پر پارک کی مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے یہاں پر گراؤنڈز میں خاردار جھاڑیاں ہیں جو یہاں پر جو پارک کی خوبصورتی کو گرہن لگا کے رکھ دیا ہے. یہاں پر آنے والے جو بچے کھیلنے والے وہ بھی زخمی ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پر چند بچے موجود ہیں, ہم ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. ہم کھیلنے آئے تھے, ہمارے پیروں میں کانٹے چبھ گئے. بالکل جی, آپ نے یہاں پر جو ہے بچے کی بات سنی جنہوں نے بتایا کہ ہم یہاں پارک میں جھولے لینے کے لیے آئے تھے, لیکن یہاں پر خاردار جھاڑیاں کی کانٹے ہونے کی وجہ سے جو ہمارے پاؤں میں
कंदकोट की तहसील तंगवानी के अस्पताल में लेडी डॉक्टर्स की गैर मौजूदगी के बायस खातून ने रेहड़ी पर बच्चे को जन्म दे दिया। जच्चा और बच्चे की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। इंतजामिया की लापरवाही के खिलाफ अवाम सरापा एहतजाज है और मुतासिर ने वजीर आला सिंध से मामले का नोटिस लेने का मुतालबा किया है। जिला सांगड़ में होने वाली हालिया बारिशों ने गंदम, सरसों की फसलों और आम के बागात को फायदा पहुंचाया है। किसान भी खुश दिखाई दे रहे हैं। मजीद बता रहे हमारे नुमाइंदे अब्दुर्रहमान खास के लिए। बिल्कुल जिला सांगड़ में होने वाली हालिया बारिशों ने जिला सांगड़ के जरिए जमीनों में खड़ी गंदम, सरसों, गन्ना व दीगर फसलों के साथ यहाँ पर जो बागात हैं फलों को, उनको बहुत बड़ा फायदा दिया है। इस वक्त में सांगड़ के करीब एक जरिए जमीन पर मौजूद हूँ जहाँ पर हालिया बारिशों से बल्कि फसलों की खूबसूरती में इजाफा हुआ है, तो वहीं पर फसलों को भी बहुत बड़ा फायदा हुआ है। इस सिलसिले में जब मेरी किसानों से बात हुई तो किसानों का ये कहना है कि जो हालिया गुज़िश्ता दिनों से बारिशें शुरू हुई थी उसमें यहाँ पर गंदम को बहुत बड़ा फायदा हुआ है और खास करके जो गंदम की पैदावार में भी इजाफा होगा, जबकि गन्ने को भी बहुत बड़ा फायदा होगा। जिला सांगड़ में अमूमन जो बारिशें हुई हैं उससे बहुत बड़ा फायदा होगा और खास करके जो इस वक्त जो फसलें हैं उनकी पैदावार में भी इजाफा होगा। जी, जिला औरंगजई में कलाया हेडक्वार्टर अस्पताल में बुनियादी सहूलियात का फुकदान है, जिसके बायस मरीजों को सख्त परेशानी का सामना है। हमारे नुमाइंदे सैयद अलीम हैदर से मजीद जानते हैं। जी सलीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ टाइप डी हॉस्पिटल है कलाया हेडक्वार्टर का, लेकिन यहाँ पर सहूलियात बिल्कुल भी नहीं है। इस वक्त शदीद बर्फबारी शुरू है। अमले की अगर बात की जाए तो यहाँ पर डॉक्टरों का जो अमला है वो मौजूद है, लेकिन बिजली न होने की वजह से जो एक्सरे मशीन है वो फंक्शनल नहीं हो सकती, उसका एक्सरे नहीं किया जा सकता। यहाँ पे जो कबाइल है उनका ये मुतालबा है कि खुदारा इस इलाके में खास तौर पर इस अस्पताल के लिए एक्सप्रेस वे जो है वो मंजूर हुई है टेस्को हुकाम की जानिब से, लेकिन टेस्को हुकाम जो है वो इस पे उसको फंक्शनल नहीं कर रहे। एक टाइप डी हॉस्पिटल कलाया के लिए और मिश्ती मेले के लिए। यहाँ पर कबाइल का कहना है कि जब हादसात होते हैं, जब तूफानी बारिशें होती हैं, जब मूसलाधार बर्फबारी होती है, तो उसमें हमें बहुत ज्यादा मुश्किलात होती हैं। बिजली न होने की वजह से जितना भी ऑपरेशन सेटअप है वो बिल्कुल फ्लॉप होता है। तो इनका मुतालबा सूबाई हुकूमत से कि खुदारा इस अस्पताल में, इस टाइप डी अस्पताल में और मिश्ती अस्पताल में बिजली जो है वो टेस्ट को काम फौरी तौर पर इसको एक्सप्रेस वे को जो है वो ऑन किया जाए। जी, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और। बदीन से मुंतखब अवामी नुमाइंदों के दावों पर ना जाएं, पहले शहर की सड़कें देखें फिर अंदाजा लगाएं। बदीन से इमरान अब्बास की रिपोर्ट देखते हैं। शहर की अंदरूनी सड़कों की हालत इंतहाई खराब हो चुकी है और ये सड़कें हर वक्त सीवरेज और बारिश के पानी से भरी रहती हैं, जिसके बायस कारोबारी अफराद और आम शहरियों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। ये हमारे मेन रोड है गोलाजी रोड, जिसको कराची रोड भी बोलते हैं। उनकी हालत है कि पूरे रोड पानी पानी लगा हुआ है। पीछे जो सीवरेज का पानी है वो भी गटरों का पानी 15 दिन से तकरीबन ये इसकी ऐसी हालत है। काम है बिल्कुल नहीं हो रहा है, ना गलियों का हो रहा है, ना रस्तों का हो रहा है, ना कोई इंतजाम नहीं है। यहाँ पर मेन रोड आप देख रहे हैं कि क्या हालत है। शहरियों का ये भी कहना है कि मुंतखब नुमाइंदे और इंतजामिया शहर में सड़कों की तामीर के दावे तो बहुत करती है, लेकिन सड़कों की तामीर का काम ताहाल शुरू नहीं किया जा सका है। बदीन के शहरियों ने मुंतखब नुमाइंदों से मुतालबा किया है कि ऐलानात और दावों से काम नहीं चलता, उनको किए गए वादों को जल्दी पूरा करना होगा। इमरान अब्बास, आज न्यूज, बदीन। डेरा बुगटी के इलाके पीरकोह में एफसी बलूचिस्तान के ज़ेर एहतमाम फुटबॉल टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। 8 टीमों के मुकाबले में एफसी फुटबॉल क्लब ने बलोच फुटबॉल क्लब को शिकस्त देकर टूर्नामेंट अपने नाम कर लिया। तकरीब के मेहमान खुसूसी कर्नल सलमान अमीन और इलाकाई अमायदीन थे। इस मौके पर कर्नल सलमान अमीन ने कहा कि जहां खेल के मैदान आबाद होते हैं वहां अस्पताल वीरान हो जाते हैं। नौजवान नस्ल को मुआशरती बुराइयों से दूर रखने के लिए खेलों के मैदान आबाद रखना जरूरी है। आखिर में कर्नल सलमान ने जीतने वाली टीमों के खिलाड़ियों में इनामात भी तकसीम किए। और अभी आपको बताएं, बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता ट्रक आर्टिस्ट हैदर अली ने ट्रक आर्ट को जूतों पर भी पेंट कर दिया। आज न्यूज से बातचीत में बताया कि 5 से 7 रोज में एक जूते की जोड़ी रंगीन होती है। जहाज से लेकर जूते तक सबको रंगीन कर चुका हूं। ट्रक आर्टिस्ट हैदर अली की जिंदगी के कैनवस पर नजर डाली है हमारे नुमाइंदे सफदर अब्बास ने। आइए आपको भी दिखाते हैं। मेरा नाम हैदर अली है और मैं ट्रक आर्टिस्ट हूँ।
میں جب سے پیدا ہوں، جب سے آنکھ کھولی ہوش سنبھالا ہے، میں نے آس پاس کلر کے علاوہ اور ٹرکوں کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں دیکھی. اللہ کے فضل و کرم سے مجھے لوگ باب روز آف پاکستان کہتے ہیں، کوئی پیکاز آف پاکستان کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کوئی گوستو کوربے کہتا ہے، حالانکہ میں ان سے ناواقف ہوں. یہ میرے کلائنٹ کا آئیڈیا تھا، انہوں نے مجھے شوز دیے اور میں نے ان کو کہا کہ ایکسیپٹ کیا کہ ہاں میں یہ شوز کر دوں گا، اور میں نے اس پہ اپنا ڈیزائن جو مجھے اچھا لگا میں نے اس پہ اپنا ڈیزائن بنائے اور میرے کلائنٹ کو بھی پسند آئے. اور اس سے پہلے میں مختلف چیزوں پہ کر چکا ہوں، لیکن یہ تھا کہ پشاوری چپل اور کھسے یہ تو ہمارے کلچر کا حصہ ہے اور لوگ کرواتے ہیں، بہت سے پہنتے بھی اور وہ ہمارے کلچر ہی میں تک محدود رہتے ہیں. بس یہ تھا کہ اسنیکرز جو آئیڈیا میرے کلائنٹ مجھے خیال آیا کہ یہ ایسی چیز ہے کہ جو انٹرنیشنل طور پہ لوگ پہنتے ہیں، پہلے وہ گورا ہو، کالا ہو، پیلا ہو، نیلا ہو، براؤن ہو، ہر کوئی اس کو پہنتا ہے. اس کے اوپر مجھے دلچسپی نظر آئی تو میں نے اس کو پینٹ کیا. سمجھ لیں کہ 5 دن لگتے ہیں اور 2 دن سوکھنے کے ہم لوگ اس کو لے لیتے ہیں، ہفتہ بھی لگ جاتا ہے اور اگر رش ہو زیادہ تو 10 دن بھی لگ جاتے ہیں. شوز پہ آرٹ تو ابھی پچھلے 2 ہفتے پہلے کیا میں نے شوز پہ آرٹ، اب تک تو کافی آرڈر آ چکے ہیں. اس کے بعد میں نے اور بھی چیزیں سوچی ہوئی. ٹرک آرٹ اکیڈمی کے تھرو میں نے اور بھی انٹرنیشنل طور پہ بھی اور نیشنل بھی میں نے کام کرنا ہے. اور ابھی تو ایک آرٹ کار کلب نے مجھے جوائن کیا ہے اور اس کے لیے میں نے گاڑیاں بنانی ہے. ہوسٹن میں آرٹ کار کلب ہوسٹن، اس کے لیے بھی میں نے جا کے گاڑیاں بنانی ہے. کراچی میں جو اگر آپ میرا کام دیکھنا چاہتے ہیں، آرٹ گیلری ہے ایئرپورٹ پہ، ادھر جا کے آپ میرے جہاز پینٹ ہوئے ہوئے دیکھ سکتے ہیں. رکشے ویسپا اور فاکسی وغیرہ اور ان کی پورا کیفیٹیریا آپ پینٹ ہوا ہوا دیکھ سکتے ہیں. آپ اگر کراچی میں دیکھیں، شارع فیصل کی برج میں نے پینٹ کیے اور ایئرپورٹ کا برج بھی پینٹ کیا تھا اور کینٹ اسٹیشن کی دیوار، ایم ٹی خان کی دیواریں بھی میں نے پینٹ کی. ان پہ بھی میں نے اپنا نایاب کام کینٹ اسٹیشن والی جو دیوار ہے اس پہ کیا تھا. انشاءاللہ یہ ہے کہ میں اپنا کام دکھاتا رہوں گا، بھلے تمہیں چاہ نہیں، ہمیں بھی پرواہ نہیں، ہم کرتے رہیں گے، اپنے رنگ بکھیرتے رہیں گے پوری دنیا میں اور اپنے محبت بھرے شعر لکھتے رہیں گے. دل برائے فروخت قیمت صرف ایک مسکراہٹ، اس کو بھی جاری رکھیں گے اور فاصلہ بھی رکھیں گے، پیار بھی ہونے دیں گے.